आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 13 में आप सबको खुश आमदीद। आज के सबक में हम सूरत अन्नास पढ़ेंगे और ग्रामर में फेल मुदारे में हम कुछ नए अफाल की प्रैक्टिस करेंगे और आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। आज के सबक में 12 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 473 बार आए हैं और इंशाअल्लाह ताला सबक नंबर 13 के इख्तिताम तक हम 156 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 32,111 बार आए हैं। सबसे पहले सूरह नास की तिलावत सुनते हैं और उसके बाद हम इसके तर्जुमे की तरफ बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ कुल कह दीजिए। अब तो हमें इसका मतलब याद हो जाना चाहिए ना। कुल कह दीजिए। कुल और कालू जो है ये दोनों मिलकर 332 दफा कुरान मजीद में है। कुल कह दीजिए आउजू, मैं पनाह में आता हूँ या आती हूँ। इसका तर्जुमा भी अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले से जानते हैं। अगला लफ्ज है बिर रब्बी, रब की, अन्नास, लोगों के। और रब कौन है? जिसने हमें पैदा किया है, जो हमारे जिस्म के जर्रे जर्रे की हर पल परवरिश करने वाला है, जो हमारी हर तरह की जरूरत को पूरी करने वाला है। हम इस सूरह मुबारका की पहली आयत में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आप ये कह दीजिए कि मैं पनाह में आता हूँ। किसकी? रब की। कौन से रब की? लोगों के रब की। इंसान को अरबी में इंसान ही कहते हैं, लेकिन इंसान की जमा यानी लोग जो हैं उसको अरबी में उसका है लफ्ज उसके लिए इस्तेमाल होता है नास, यानी ये इंसान की जमा है नास। कुल आउज भी रब्बिन नास, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की, लोगों के। अब सबसे पहली बात यह कि हम रब की पनाह में कब आएंगे? जब हम अपने आप को गैर महफूज तसव्वुर करेंगे। और ये हम सबको पता है कि हम हर वक्त गैर महफूज हैं। हम हर वक्त किसी ना किसी फितने के हमले में, कभी किसी आफत के हमले में, या कभी इन शर्पसंद इंसानों के उस हमले में, या बाज दफा हम बीमारी के वायरसेस, किसी ना किसी हमले में हम हर वक्त रहते हैं। तो इस सूरह मुबारका में पहली जो आयत है वो ये बता रही है कि सबसे पहले क्या करना है कि आपने दुआ मांगनी है कि आपने पनाह में आना है किसके? रब के। और रब कौन है? जो लोगों का, तमाम लोगों का रब है। और उस रब की अजमत को महसूस करते हुए कि जिसने आज तक हमारी हिफाजत की है, उससे ही हम दरख्वास्त करें कि वो आइंदा भी वही हमारी हिफाजत करे। लोगों का रब से क्या मुराद है? लोगों का रब से मुराद है 800 करोड़ लोगों का, यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक जितने भी लोग आए हैं, जितने भी इंसान हैं, उन सबके, और क्यामत तक आने वाले तमाम इंसानों का रब। और इस रब की ही खासियत है कि ये हर दौर में हमेशा इंसानों के लिए, लोगों के लिए बारिशें बरसाना, खेतियां उगाना, सूरज और जमीन की गर्दिश, मौसमों का इंतजाम, सब कुछ करने वाला है। हर इंसान की जरूरतों को पूरी करने वाला है। जब हम रब का ये तसव्वुर अपने जहन में रखें कि सिर्फ रब, ये जो हमारा रब है अल्लाह ताला, सिर्फ और सिर्फ हम इसकी हिफाजत में ही आकर बहुत सारे मसाइब से बच सकते हैं, तो हम पूरे दिल के साथ ये सूरह मुबारका के को पढ़ेंगे। अभी आप इसकी आयत नंबर 1 की प्रैक्टिस कीजिए कि हमें इस रब की पनाह में आना है जो तमाम इंसानों का रब है।
कुल आउज भी रब्बिन नास, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की लोगों के। अगले 15 सेकंड आपके लिए। अब रब्बिन नास, अभी हमने पढ़ा ना, रब्बिन नास लोगों का रब, उसकी अजमत को महसूस करने में ये एहसास कर सकता हूं कि वो यानी अल्लाह। इनमें से कौन कौन से जवाब सही हो सकते हैं? एक से जायद जवाब है। जी सना जुल्फकार। अच्छा, ए, कुछ लोग लिख रहे हैं ए बी और कुछ लोग लिख रहे हैं ए बी सी डी। देखिए मैंने बात किया रब्बिन नास, लोगों का रब, तो उसमें डी तो नहीं आएगा क्योंकि फरिश्तों का, इसमें हम लोगों के रब की बात कर रहे हैं ना। जी फवाद अशरफ बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं, ए बी सी। इस जमीन पर तमाम लोगों का रब है, तमाम लोगों की जरूरतों का ख्याल रखता है और तमाम लोगों के लिए बारिश और फसलों का इंतजाम करता है। जी बिल्कुल ठीक, अब सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। अब्दुलरहमान गेल, फरीदा अमजद, बिल्कुल ठीक। हरमीन बिनते यासिर, इरसाल अरेब। अब अगली आयत, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मालिकिन नास। नास का मतलब हमें पता चल गया, लोग, जमा जो है। मालिकिन नास, बादशाह की, लोगों के बादशाह की। मालिक का जो लफ्ज है ये कुरान मजीद में 4 डिफरेंट तरीके से आया है। मालिक यानी बादशाह, मलक जिसकी जमा मलाइका है, फरिश्ता। मालिक, मालिक को कहते हैं पोजेशन जो रखता है। और मिल्क कहते हैं मिल्कियत, पोजेशन रखना, किसी चीज को अपनी मिल्कियत रखना। अब यहां पर हम कह रहे हैं मालिकिन नास, लोगों का बादशाह। इलाहिन नास, इलाह का मतलब है माबूद और इसकी जमा है आलिहातुन। इलाहिन नास यानी हमारा रब कौन है, लोगों का रब कौन है? अल्लाह ताला। जब रब वो है तो बादशाह भी उसी को होना चाहिए। अब आप ये तसव्वुर करें कि सच्चा बादशाह तो वही होगा जिसके इख्तियार में सब कुछ है। दुनियावी तौर पे बहुत सारे बादशाह होंगे, बहुत सारे आपके इर्द गिर्द लोग होंगे जो जो बादशाह, जिनके पास किसी ना किसी सल्तनत की बादशाहत होगी, लेकिन क्या उनके इख्तियार में सब कुछ होता है? नहीं, उनके इख्तियारात में सब कुछ नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ एक ही हस्ती है जिसके इख्तियार में सब कुछ है, और वो है अल्लाह रब्बुल इज्जत की हस्ती। तो जब रब वो है तो बादशाह भी उसी को होना चाहिए, क्योंकि तमाम के तमाम इख्तियारात जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसी के पास हैं। तो जब बादशाह वो है तो माबूद भी वही होना चाहिए, क्योंकि इबादत उसी के लिए जायज है, इसलिए कि वो तमाम के तमाम इख्तियारात का मालिक है। तो ये आयत पढ़ते हुए दिल में ये दुआ करें, ये तसव्वुर करें कि ए अल्लाह ताला, मुझे तुझे ही सच्चा बादशाह मानने की तौफीक दे, यानी तेरे ही कानून को मानने की तौफीक दे। सिर्फ जुबानी तौर पे नहीं आपने कहना कि हम अल्लाह को सच्चा बादशाह मान, बल्कि हम उसके बताए हुए तमाम कवानीन पर अमल करें, उसके तमाम बातों पर अमल करें। जो भी अल्लाह ताला ने जिन बातों को करने का हुक्म दिया है उनको करें, और जिनसे मना किया उनसे मना हो जाएं। तभी हम उसको सही सच्चा बादशाह अपना मानेंगे। अब इस तसव्वुर के साथ इन दो आयत की प्रैक्टिस करें, मालिकिन नास, इलाहिन नास, लोगों के बादशाह की और लोगों के माबूद की। अगले 15 सेकेंड आपके। मालिकिन नास के मानी बताएं। जी सना जुल्फकार, इरसाल अरे,
फवाद अशरफ, फरीदा अमजद, अब्दुल रहमान गिल, अरमीन बिनत यासिर। जी बिल्कुल ठीक। लोगों का बादशाह, बिलाल हुसैन। ठीक। इलाह की जमा क्या होगी? जी फवाद अशरफ बिल्कुल ठीक। अरमीन बिनत यासिर, फरीदा अमजद, अब्दुल रहमान गिल, सना जुल्फिकार, इरसाल अरेब, आली हातन। और ये चीज मैंने आपको ये भी बताई थी कि आमतौर पर गोलता जो है वो इसम मुअन्नस की निशानी है, लेकिन एक्सेप्शंस के लिए आपने हमेशा अपने जहन की एक खिड़की खुली रखनी है। ये उन एक्सेप्शंस में से है कि जिसके आखिर में गोलता है, लेकिन ये मुअन्नस नहीं है, बल्कि ये इलाह की जमा है, आलिहात। अल्लाह मालिक नास है, इसलिए कि मालिक नास लोगों का मालिक है। एक से जायद जवाब का इंतखाब करें। जी फवाद अशरफ ठीक। सना जुल्फिकार बिल्कुल ठीक। अरमीन बिनत यासिर, साला रेब, बिलाल हुसैन, राबिया इमरान बिल्कुल ठीक। वो तमाम लोगों का और उनकी जायदाद का मालिक है, और वो तमाम लोगों पर कंट्रोल रखता है। अब आयत नंबर 4। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। मिन शर्रि, शर से। हमने सूरह फलक में भी पढ़ा है ना। मिन शर्रि, शर से। किसके? अल वसवास, वसवसा डालने वाले के। अल खन्नास, पीछे हट जाने वाले के। मिन शर्रि, शर से। शर कहते हैं बुराई और तकलीफ दोनों को। कोई भी चीज जो बुराई या तकलीफ की तरफ ले जाए, चाहे वो देखने में कितनी भी अच्छी हो, उसके शर से आपने, उससे आपने पनाह ले मांगनी है। तो मिन शर्री, शर से। अब बाज गुनाह जो देखने में बड़े खुशनुमा लगते हैं, लेकिन क्या होता है कि जब आप वो करते हैं तो आपको खुद को ही तकलीफ पहुंचती है। जिस्मानी तौर पर ना भी पहुंचे तो जहनी तौर पर जरूर पहुंचती है। तो यहाँ पर शर से मुराद क्या है? बुराई और तकलीफ, और कोई भी ऐसी चीज जो बुराई या तकलीफ की तरफ ले जाए। अलवसवास, अलवसवास कहते हैं बार बार वसवसा डालने वाले को। वसवसा कहते हैं कि बार बार ऐसे तरीके से दिल में कोई बुरी बात डाली जाए कि जो महसूस तो ना हो, लेकिन वो अपना असर कर जाए। तो वसवास कहते हैं जो बार बार वसवसा डाले। ठीक है। तो यहाँ पे अलवसवास, बार बार वसवसा डालने वाले की शर से पनाह की। और दूसरा अल खन्नास, पीछे हट जाने वाले। अब जाहिर होने के बाद छुपने वाला, पीछे हट जाने वाला, यानी जो पहले जाहिर हो और फिर छुप जाए, उसके शर से भी पनाह मांगी गई है। शैतान हमेशा इन दो में से एक हालत में होता है। या तो वो वसवास की हालत में होगा, यानी वसवसे डालेगा आपके दिल में। आप कोई नेक काम भी कर रहे होंगे तो आपके दिल में कोई ऐसा वसवसा डाल देगा कि आप का दिल, ध्यान जो है वो उससे हट जाएगा। नमाज पढ़ते हुए तो बहुत से वसवसे आते हैं, वो सब के सब वसवसे शैतान की तरफ से ही होते हैं। लेकिन क्या होता है, जब आप शैतान के वसवसों पे ध्यान ध्यान नहीं देते और अल्लाह के जिक्र को जारी रखते हैं, अल्लाह के जिक्र को करते हैं, तो क्या होता है कि वो पीछे हट जाता है, यानी खन्नास बन जाता है। वसवास की हालत में तब होता है जब आप अल्लाह को भूल जाएं, और जैसे ही आप अल्लाह को याद करेंगे फौरन वो खन्नास यानी पीछे हट जाने वाला होगा। अब शैतान के हमलों का एहसास कीजिए और दिल से पनाह मांगिए, क्योंकि शैतान हर वक्त हम पर हमला कर रहा है। ये हम पहले सबक से पढ़ रहे हैं, हम सबको पता है कि शैतान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हवा से लेकर आज तक और आइंदा क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के दिलों में वसवसे डालेगा। तो हमने उसके हमलों का एहसास करते हुए अल्लाह के जिक्र की अहमियत को महसूस करना है, क्योंकि अल्लाह के जिक्र से ही शैतान खन्नास हो जाता है, यानी पीछे हट जाता है। अब शैतान के वसवसों से पनाह मांगते हुए
اور اس شیطان کے وسوسوں کا احساس کرتے ہوئے اپنے دل میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھے، اس آیہ مبارکہ کی پریکٹس کریں۔ من شر الوسواس الخناس، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے اور پیچھے ہٹ جانے والے کے۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ۔ ٹیچر ہم نے پڑھا تھا کہ جس کے شروع میں ال آ جائے وہ اسم ہوتا ہے، جی تو بالکل۔ اب یہاں پہ یہ فائل کے معنی میں آیا ہے، کیا یہ پیسو وائس کے طور پہ ہے اس لیے یا پھر نہیں، کوئی اور وجہ فائل ہے؟ فائل اسم ہی ہوتا ہے۔ فائل جو ہوتا ہے وہ اسم ہوتا ہے نا، کام کرنے والا جو ہوتا ہے وہ اسم ہوتا ہے۔ ہاں جی، ہم نے کہا بار بار وسوسہ ڈالنے والے کے، تو وہ تو وہ جو وسواس بار کا بار ہے، میننگ کیا گیا، بتایا گیا نا کہ صرف وسوسہ نہیں ڈالتا، وہ بار بار وسوسہ ڈالتا ہے، لیکن اینڈ پہ لفظ آ رہا ہے نا ڈالنے والا، تو والا تو وہی ہوگا نا، فائل تو جی وہی ہوگا ٹھیک ہے، جو اسم ہوگا، کوئی نہ کوئی اسم ہوگا نا۔ ٹھیک فائل اور مفعول جو ہوتے ہیں وہ اسم ہوتے ہیں نا۔ جی۔ جی، شیطان خناس ہے اس لیے کہ وہ بھاگ جاتا ہے جب ہم کیا کرتے ہیں، جب شیطان بھاگتا ہے۔ جی فواد اشرف بالکل ٹھیک، ثنا ذوالفقار، ارمین بنت یاسر، فریدہ امجد بالکل ٹھیک۔ جب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، شیطان بھاگ جاتا ہے۔ بلال حسین، رابع عمران، ادیبہ کوثر، جی بالکل ٹھیک۔ وسواس کا معنی بتائیں، وسواس۔ جی فواد اشرف بالکل ٹھیک، ارمین بنت یاسر، ثنا ذوالفقار، ادیبہ کوثر، فریدہ امجد۔ وسواس وسوسہ ڈالنے والا، ٹھیک ہے۔ اگلی آیت، الذی یوسوس فی صدور الناس۔ الذی، الذی کا مطلب ہے جو، ہم نے شاید پہلے پڑھا ہے نا، اللہ زی اور اللہ زینا، اللہ زی کی جمع اللہ زینا، اللہ زی کا مطلب ہے جو، وہ لوگ جو، یوسوسو، اب اگلا لفظ آ گیا یوسوسو، پہلا تھا وسواس، وسواس کہتے ہیں وسوسہ ڈالنے والے کو، یوسوسو وسوسہ ڈالتا ہے، جو وسوسہ ڈالتا ہے، فی میں، کس میں، صدوری، سینے میں، سینے میں دل ہوتا ہے تو یہاں پر ہم نے اس کا ترجمہ کیا دلوں میں، جو دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، الناس لوگوں کے، انسان اور ناس قرآن میں تقریباً 300 بار آئے، یعنی تقریباً ہر 2 صفحات پر ایک بار۔ اب شیطان کا سب سے پہلا قدم کیا ہوتا ہے، سب سے پہلا قدم یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے۔ جب وہ وسوسہ ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ انسان جو ہوتا ہے وہ اس کام کو کرنے کی نیت کر لیتا ہے جس کام کا شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ ڈالا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اگلا قدم کیا ہوتا ہے، وہ اس پر عمل کرتا ہے، اور جب ایک دفعہ کرتا ہے پھر بار بار کرتا ہے، بار بار کرنے سے عادت ہو جاتی ہے، اور عادت پھر انجام تک لے جاتی ہے، اور انجام کیا ہوتا ہے کہ ایسا شخص جو ہے وہ شیطان کا ایجنٹ بن جاتا ہے، اور شیطان کا ایجنٹ کیا ہوگا، اس کا انجام کیا ہوگا، اس کا آخرت میں صرف اور صرف جہنم کا ٹھکانہ ہوگا، یعنی وسوسے سے شروع ہونے والی بات جو ہے وہ کہاں تک پہنچ جائے گی، انسان کو جہنم تک لے جائے گی۔ اب شیطان کوشش کرتا ہے سینے میں وسوسہ ڈالنے کی، سینہ جو ہے وہ دل کا آنگن ہے، یعنی وہاں پر دل ہوتا ہے، اور چور یعنی شیطان کا حملہ آنگن یعنی سینہ سے شروع ہوتا ہے۔ اگر ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے زندہ اور مضبوط ہو تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ پچھلی آیت میں ہم نے یہی پڑھا نا کہ اگر آپ اللہ کا ذکر کریں گے تو شیطان پیچھے ہٹ جائے گا، وسوسہ ڈالنے سے پیچھے ہٹ جائے گا، ورنہ کیا ہوگا، انسان اس کے حملے کی زد میں آ کر گناہ کرتا ہے اور اس کا دل سیاہ ہونے لگ جاتا ہے جو انجام کار اس کو جہنم تک لے جاتا ہے۔ تو دل میں اللہ کا ذکر ہونا، دل کو اللہ کے ذکر سے زندہ رکھنا شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔
इस सोच के साथ, इस तसव्वुर के साथ शैतान के हमलों से बचने की दुआ करते हुए इस आय मुबारका की प्रैक्टिस कीजिए। अल्लाज़ी वस्विसु फी सुदूरिन नास, जो वसवसा डालता है दिलों में लोगों के। अगले 15 सेकंड आपके लिए। फी सुदूरी हिम, फी और सुदूर का मतलब हमने अभी पढ़ लिया, हिम हमें ऑलरेडी पता है। चैट बॉक्स में लिखें क्या जवाब होगा इसका। जी, फरीदा अमजद, सना जुल्फकार, जी बिल्कुल ठीक। फवाद अशरफ, बिलाल हुसैन, अदीबा कौसर। फी सुदूरी हिम, उन सबके सीनों में। अरमीन बिन यासिर, जी बिल्कुल ठीक। अब अगली आयत, तिरसा ला रहे, बिल्कुल ठीक। मिनल जिन्नति वन्नास, मिन से, अल जिन्ना, जिन को कहते हैं अरबी में, जिन को अल जिन्ना, अल जिन्नात जिन्नों में से, और वन्नास इंसानों में से। अब वो जो शयातीन वसवसे डाल रहे हैं वो जिन्नों में से भी हो सकते हैं और इंसानों में से भी। अब सूरह अन्नास कुरान मजीद के आखिर में, सबसे आखिरी में सूरत है। क्यों? इसलिए कि हमें ये बताना मकसूद है कि चाहे हम कितना ही इल्म हासिल कर लें, जितने भी कुरान करीम खत्म कर लें, हमें शैतान से लड़ना पड़ेगा अपनी मौत तक। आप शैतान को मार नहीं सकते, आप उसको खत्म नहीं कर सकते, हत्ता कि आप उसे देख नहीं सकते, और ना ही आप उसको समझा सकते हैं। उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही इलाज है, और वो है अल्लाह ताला की पनाह। किस तरह से? उसके जिक्र के जरिए। अब ये जो आखिरी आयत है मिनल जिन्नाति वन्नास, इसमें एक अहम पैगाम छुपा हुआ है। हर एक के साथ एक जिन यानी शैतान है, वो एक बदतरीन दुश्मन की तरह मुसलसल हमले करने की कोशिश में है। अपने जिन की मौजूदगी का एहसास कीजिए। ये वो शैतान है जो हर वक्त हमारे साथ है। उसके अलावा इंसानों में से कौन है वसवास डालने वाला, वसवसे डालने वाला? वो इंसानी वसवास है, वो दोस्त या ग्रुप जहां इस्लाम के बारे में शकूक वाली या गुनाहों पर उकसाने की बात होती है। वो शैतान की मजलिस होती है, जहां पर हमें अल्लाह के अहकामात के खिलाफ काम करने की तरगीब दी जाए। वो शैतान की महफिल होती है। मीडिया, टीवी, इंटरनेट, अखबारात, रिसाले, ये भी अगर इनमें भी हमें ऐसी मालूमात हैं मिलती हैं जो अल्लाह के अहकामात के खिलाफ हमें ले जाती हैं, तो ये सब भी शैतान के वसवसे हैं, इंसानी तरीके से डाले गए। ऐसे इंसानों से भी अल्लाह ताला की पनाह मांगनी चाहिए। इसके अलावा हमारा जो निज़ाम तालीम है वो भी उस ज्यादातर गैरों के तर्ज पर काम कर रहा है, और उसकी वजह से हमारे दिलों में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो गलत, इस हमारे मजहब के अगेंस्ट डेवलप की जा रही हैं। उसके अलावा हमारी जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है उसका बेशतर हिस्सा, कभी पकवान तो कभी फैशन, कभी सेहत तो कभी तालीम, और अक्सर औकात तफरीह के नाम पर इस्लामिक दार को, शर्म हया के एहसास को आहिस्ता आहिस्ता खत्म करना चाहते हैं। और खुदा से हटकर जो कानून की बात करते हैं वो सारे इंसान, चाहे वो कोई भी है, जो ये कहते हैं कि यहाँ शरीयत के सजा के कानून नहीं चल सकते, पर्दा नहीं चल सकता, दुश्मनों के साथ मिले बगैर जिंदगी नहीं रह सकती, किसी भी अंदाज में वो आपके दिलों में शकूक डालेंगे। और वो उन लोगों में से हैं जो आप में के दिलों में वसवसे डालते हैं, और जिनका जिक्र इस सूरह मुबारका में किया गया है। अब सूरह नास और सूरह फलक में हम कंपैरिजन करते हैं कि इन दोनों में क्या फर्क है और क्या इसमें सिमिलरिटी है। सबसे पहली बात है, दोनों में पनाह मांगी गई है अल्लाह ताला की, लेकिन सूरह फलक में अल्लाह ताला की एक सिफ्त बयान की गई है, बिरब्बिल फलक, यानी सुबह के रब की पनाह मांगी गई है।
اور سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ کی 3 خصوصیات بیان کی گئی ہیں، یعنی رب الناس، مالک الناس اور الہ الناس، لوگوں کا رب، لوگوں کا بادشاہ اور لوگوں کا معبود۔ تو یہ تمام جو 3 صفات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہی ہیں، اور ان تینوں کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی گئی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سورہ فلق جو ہے اس میں صرف اللہ تعالیٰ کی ایک بیان کی گئی، اور 3 شرور کا ذکر خاص طور پہ کیا گیا، اور 3 شرور وہ ہیں جن میں سے اکثر اوقات دنیا میں ہی نقصان آپ کو پہنچ جاتا ہے، آخرت میں تو جو ہے ہی ہے لیکن دنیا میں بھی پہنچتا ہے۔ جبکہ سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ کی 3 صفات بیان کی گئی ہیں، اور ایک شر کا ذکر کیا گیا ہے جس کا نقصان ہمیں آخرت میں پہنچتا ہے، کیونکہ وہ جو شیطان ہمارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے وہ ہمیں آخرکار، اگر خدا نہ خواستہ ہم ان کو اللہ کے ذکر سے دور نہیں کرتے، تو وہ ہمیں خدا نہ خواستہ جہنم تک لے کے جا سکتے ہیں۔ اب سورہ ناس کو زندگی میں لائیے کس طرح سے؟ سنت رسول کے ذریعے، یعنی ہر نماز کے بعد اور سونے سے پہلے، جیسا کہ ہم نے سورہ فلق کے تعارف میں بھی پڑھا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر نماز کے بعد ایک ایک بار، اور فجر اور مغرب کے بعد 3 3 بار یہ سورہ مبارکہ پڑھتے تھے، اور سونے سے پہلے بھی۔ اب اس حدیث کی عظمت کو محسوس کیجئے جو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں۔ یہ حدیث مسلم، ترمذی اور نسائی تینوں میں موجود ہے۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روز مجھ سے فرمایا، تمہیں کچھ پتا ہے کہ آج رات مجھ پر کیسی آیات نازل ہوئی ہیں؟ یہ بے مثل ہیں۔ اور وہ آیات کون سی ہیں؟ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دونوں صورتیں اکٹھی 11 کی 11 آیات نازل ہوئی تھی۔ من الجناتی کے معنی بتائیں، چیٹ باکس میں لکھیں من الجناتی۔ جی فواد اشرف، ثنا ذوالفقار، ارمین بن یاسر، جی بالکل ٹھیک۔ ادیبہ کوثر، فریدہ امجد، جنوں میں سے۔ سالارے، سورۃ الناس میں اللہ کے کتنے ناموں کا ذکر ہے؟ جی بلال حسین، ثنا ذوالفقار، فواد اشرف، جی بالکل ٹھیک۔ فریدہ امجد، رابعہ عمران، ارمین بنت یاسر، ارسال عارف، بالکل ٹھیک۔ بی یعنی 3 ناموں کا ذکر ہے۔ اب آخر میں سورہ ناس کا خلاصہ، ہم اس کورس میں جتنی بھی صورتیں پڑھیں گے آخر میں ان کا خلاصہ بھی بیان کیا جائے گا۔ سورہ ناس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ ہے، بالخصوص وسوسوں کے شر سے۔ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ سورہ ناس کا خلاصہ کیا ہے تو آپ یہ کہیں گے کہ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ بالخصوص وسوسوں کے شر سے۔ اب سورہ ناس کو زندگی میں لائیے۔ سب سے پہلے مطالعہ کے بعد دعا کیجئے اور سوچئے کہ کیا میں سورہ ناس اور اعوذ باللہ اکثر پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں۔ یہ سورہ ناس اور سورہ فلق جو ہیں یہ دعائیں ہی ہیں۔ اس کے بعد اپنا احتساب کریں کہ میں کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں پھنستا ہوں اور کیوں، اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ بری صحبت، بری چیزیں جیسے ٹی وی، انٹرنیٹ وغیرہ، یا علم کی کمی۔ پلان بنائیے اچھے دوستوں کے ساتھ رہنے کا اور خراب چیزوں سے بچنے کا، اور تبلیغ کیجئے، انفرادی اور اجتماعی طور پر کوشش کیجئے سب کو بتانے کی کہ شیطان کس کس طرح سے حملے کرتا ہے اور ہم کس طرح سے اس کے حملوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہاں پہ ہم 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں، پھر ہم پڑھیں گے گرامر۔
अब हम आज के सबक यानी सबक नंबर 13 के बी पार्ट यानी ग्रामर की तरफ बढ़ते हैं। ग्रामर यानी कवायद में हम फेल मुदारे पढ़े और आज हम नए अफाल का फेल मुदारे पढ़ेंगे। सबसे पहले ग्रामर टीपीआई के साथ आप सब लोग मेरे साथ करें। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में हैं। इस्म, फेल, हर्फ। इस्म किसी का नाम या सिर्फ फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले। हर्फ जो इस्म और फेलों को मिलाए। इस्म और हर्फ हम पढ़ चुके हैं। फेल हम यानी वर्ब हम पढ़ रहे हैं। अरबी में अक्सर फेल जो है वो 3 हरूफ जैसे मिलकर बनते हैं, जैसे फा आइन लाम फा ता हा, नून स्वाद रा और द्वाद रा बा। फेल की 3 किस्में हैं। फेल माजी, परफेक्ट टेंस जो हो गया मुकम्मल हो चुका है, और हमारा फेल माजी का भी चैप्टर मुकम्मल हो चुका है। फेल मुदारे जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है, ये होगा। और फेल अम्र, हुक्म देना या गुजारिश करना। सबसे पहले हम पिछले इसबाक से कुछ सवालात देख लेते हैं। माँ खलकता, इसका तर्जमा कीजिए, चैट बॉक्स में लिखिए। माँ खलकता। जी, सना जुल्फिकार बिल्कुल ठीक। फवाद अशरफ, अरमीन बिनते यासिर, अदीबा कौसर। खलकता है ना, तो ता सामने की तरफ इशारा है, बिल्कुल ठीक। मरियम सलमान, फरीदा अमजद, इरसाला रे, बिल्कुल ठीक। आपने पैदा नहीं किया। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। कल पहले सबक में हमने अफाल का पहला सेट पढ़ा था, जिसमें कौन कौन से अफाल थे हैं? फातहा, फाअला, फातहा, जाअला। आज हम पढ़ेंगे दूसरा सेट, जिसमें है नासारा, खलाका, जाकारा और आबादा। नासरा उसने मदद की, खालाका उसने पैदा किया, जाकारा उसने याद किया, आबादा उसने इबादत की। ये तमाम अफाल जो हैं अब आप माजी इनका सीख चुके हैं। आज हम इनका इनके फेल मुदारे सीखेंगे। सबसे पहले नासरा का टेबल है। नसरा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना। अब इसका फेल मुदारे कैसे है? नासरा से यहां पे हम इशारा करेंगे यनसुरु, वो मदद करता है या करेगा। यनसुरूना वो सब मदद करते हैं। तनसुरु आप मदद करते हैं। अनसुरु मैं मदद करता हूं। तनसुरूना आप सब मदद करते हैं। ननसुरु हम सब मदद करते हैं। यनसुरु, यनसुरूना, तनसुरु, अनसुरु, तनसुरूना, ननसुरु। यनसुरु वो मदद करता है। यनसुरूना वो सब मदद करते हैं। तनसुरु आप मदद करते हैं। अनसुरु मैं मदद करता हूँ। तनसुरूना आप सब मदद करते हैं। ननसुरु हम सब मदद करते हैं। जी, सबसे पहले इसकी प्रैक्टिस करवाएं इरसा लारेब आप, फिर उसके बाद हम इसके बारे में क्वेश्चन भी पूछेंगे। जी, इरसा लारेब आप करवाएं। यंसुरु वो मदद करता है। यंसुरूना वो सब मदद करते हैं। तंसुरु आप मदद करते हैं। नंसुरु मैं मदद करता हूँ। तंसुरूना आप सब मदद करते हैं। नंसुरु हम सब मदद करते हैं। जजाकल्ला। अरमीन बिनते यासिर आप करवाएं। यंसुरु वो मदद करता है। यंसुरूना वो सब मदद करते हैं। तंसुरु आप मदद करते हैं। अंसुरु मैं मदद करता हूँ। तंसुरूना आप सब मदद करते हैं। नंसुरु हम सब मदद करते हैं। जजाकल्ला। सना जुल्फिकार आप करवाएं। यंसुरु वो मदद करता है। यंसुरूना वो सब मदद करते हैं। तंसुरु आप मदद करते हैं। अंसुरु मैं मदद करता हूँ। तंसुरूना आप सब मदद करते हैं। नंसुरु हम सब मदद करते हैं। जजाकल्ला सिस्टर। जी, अब आप में से कोई मुझे ये बताए कि आपको यज आलू और यनसुरु में कोई फर्क लगा है? उसके पैटर्न में, इसको बनाने में कोई फर्क लगा है? जी, अरमीन बिनते यासिर आप नहीं। बताएंगी यज आलू और यनसुरु में क्या फर्क है?
جی کوئی اور بتا دے. جی ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ ینسرو اور یج الو میں کیا فرق ہے. جی کون بتا رہا تھا؟ میں نے بتایا تھا کہ یجعلو میں زبر ہے دو پہلے اور آخر پہ پیش ہے، یہاں پہلے زبر اور آخری دو حرفوں پہ پیش آ رہی ہے. بالکل ٹھیک، ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک. یہی چیز میں نے آپ لوگوں کو بتانی تھی کہ یج الو اور ینسرو میں فرق کیا ہے. دیکھیں ناصرہ اور جعلہ تو ایک جیسی ہیں. ناصرہ میں بھی تینوں حروف پہ زبر ہے اور جعلہ میں بھی تینوں حروف پہ زبر ہے، لیکن فرق آیا جب آپ مضارع میں گئے تو آپ کو پتا چلا کہ جعلہ سے تو یجعلو بنا لیکن ناصرہ سے ینسرو بنا. اب یہ کیوں بنا؟ یہ عربوں کی مرضی تھی، انہوں نے اس طرح سے بنایا، اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. حضرت زبان کے اپنے اصول ہوتے ہیں، تو یہاں پر انہوں نے ناصرہ سے ینسرو بنا، یعنی یہ یج الو سے ڈفرنٹ ہے. جب یہ یج الو سے یا یف الو سے ڈفرنٹ ہوا، یفتاح سے ڈفرنٹ ہوا، تو اس کو ہم نے کہہ دیا کہ یہ ہمارا دوسرا سیٹ بن گیا، ایک نیا سیٹ بن گیا. پہلا سیٹ ہو گیا فاتحہ سے یفتح والا، جس میں فاتحہ، فعلا، جعلا وغیرہ تھے. تو دوسرا سیٹ کون سا بن گیا؟ ناصرہ والا. ناصرہ سے ینسرو، کیونکہ اس کا مضارع جو ہے وہ ڈفرنٹ ہے. اس میں جو درمیان والا حرف تہجی ہے یعنی سواد ہے، وہ جب مضارع میں گیا تو اس پر پیش آ گئی. ناصرہ سے کیا بن گیا؟ ینسرو. از اٹ کلیئر؟ آپ کو سمجھ آئیے اس کی؟ ہاں جی آگے سے. اگر آپ میں سے کسی کو سمجھ نہ آئے تو آپ کائنڈلی آج کی کلاس کے اینڈ پہ یہ کوشچن مجھ سے ضرور پوچھ لیجیے گا، کیونکہ یہ چیز آپ کو یاد رکھنے کے میں آسانی دے گی کہ یہ کس طرح سے ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ دوسرا سیٹ اسی لیے اس کو بنایا کیونکہ اس کا مضارع ڈفرنٹ تھا، ورنہ ناصرہ فاتحہ اور ناصرہ میں تو کوئی فرق نہیں تھا. تو اب ہمارے پاس ہم فعل کے 4 نمونے بنیں گے. اب باقی نمونے بھی ہم آگے جا کے ڈسکس کر لیں گے کہ کس طرح سے بنے ہیں، لیکن ان میں سے پہلا بنا کون سا؟ فا سے فاتحہ. فاتحہ سے یفتح بنا، تو اس لیے اس کو ہم نے پہلا سیٹ یا پہلا نمونہ بنا دیا. اس کے بعد دوسرا آ گیا ناصرہ سے ینسرو والا، اس کو نون سے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. اگر فا لکھا ہوگا کہ اس کا جو ہے سیٹ ہے یا اس کا جو وزن ہے یا اس کا جو پیٹرن ہے وہ فا ہے، تو وہ سارے فاتحہ کے پیٹرن پر آئیں گے، اور اگر نون لکھا ہوگا تو وہ سارے ناصرہ کے پیٹرن پر آئیں گے. اب ہمارے پاس ناصرہ سے ینسرو والا ٹیبل جو ہے، اس کی ہم نے پریکٹس کی. اس کی عربی بول چال کی طرف بڑھتے ہیں. حل ینسرو، نعم ینسرو. حل ینسرونا، نعم ینسرونا. حل تنسرو، نعم انسرو. حل تنسرونا، نعم ننسرو. بالکل ماضی کی طرح، بالکل پیچھے فعل کی طرح. ہم جب جو غائب ہے، جو غیر موجود ہے، اس کی بات کریں گے تو جواب میں بھی وہ غیر موجود ہی رہے گا، لیکن جب ہم سامنے والے کی بات کریں گے تو جواب میں وہ اپنی طرف اشارہ کرے گا. جی یہ والی عربی بول چال کون کروائے گا؟ جی سسٹر ثنا میں آپ کوشچن کریں اور سسٹر ادیبہ آپ آنسر کریں. هل ينصروا؟ نعم ینسرو. هل ينصرون؟ نعم ینسرون. هل تنصروا؟ نعم انسرو. هل تنصرون؟ نعم ننسرو. جزاک اللہ سسٹرز. اب ایک نیا لفظ کا اضافہ کرتے ہیں ہم، زید. اچھا ہم نے پہلے بھی یہ پڑھتے آ رہے ہیں، اس کو بار بار اس لیے دہرایا جاتا ہے کہ آپ کو یہ اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جائے کہ اگر اسم کے آخر میں جو تنوین ہے وہ دو پیش کی صورت میں ہوگی تو وہ اصلی حالت یا کام کرنے والے کی حالت ہوگی، اور اگر وہ دس زبر کی صورت میں ہوگی تو وہ بدلی ہوئی حالت یا آبجیکٹ کے طور پر جس پر کام ہوا گیا ہے وہ والی حالت ہوگی. اب پچھلے سبق میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اگر الف لام لگا ہوگا تو اس صورت میں تنوین تو نہیں ہوگی. تو اس صورت میں ہم کیا دیکھیں گے کہ اگر آخری حرف پہ پیش ہے تو وہ اصلی حالت ہے، اور آخری حرف پہ زبر ہے تو وہ بدلی ہوئی حالت یعنی آبجیکٹ ہے، یعنی مفعول ہے. جیسے یہ عربی بول چال آپ کے سامنے ہے، حل ینصرو زیدن، نعم ینصرو زیدن. حل ینصرون زیدن، نعم ینصرون زیدن. حل تنصرو زیدن،
नाअम अनसुरु जैदन, हल तंसुरूना जैदन, नाअम नंसुरूना नंसुरु जैदन। जी ब्रदर फवाद, जी सिस्टर, आप मैं क्वेश्चन, बताती जी हूँ। सिस्टर आप क्वेश्चन करें और सिस्टर फरीदा अमजद आप आंसर करें। हल यंसुरु जैदा, न- नअम यंसुरु ज़ैदन। हल यंसुरुना जैदा, नअम यंसुरुना ज़ैदा। हल तंसुरु जैदा, नअम अंसुरु ज़ैदा। हल तंसुरुना जैदा। नअम नंसुरु ज़ैदा। जजाकल्ला सिस्टर्स। अच्छा सिस्टर सना जुल्फिकार, आप ये बताएं कि हल यंसुरु जैदन में किसकी मदद की जा रही है और कौन मदद कर रहा है? जैद की मदद की जा रही है। डबल जबर है तो इसलिए वो मफूल है। इसका मतलब बनेगा, क्या वो मदद करता है जैद की। जी, तो इसमें मदद करने वाला कौन है? वो इसम गायब है। वो इसम गायब है, बिल्कुल सही। इसमें जैदन के ऊपर जबर हमें ये बता रही है कि जैद की मदद की जा रही है, और मदद करने वाला कौन है? वो है जो गायब है, जो मौजूद नहीं है, जिसकी जो मदद कर रहा है वो है जिसका हमें नाम नहीं पता, वो गैर मौजूद है। तो वो मदद कर रहा है किसकी? जैद की। और ये हमें कैसे पता चल रहा है? हमें ऐसे पता चल रहा है कि जैदन पे दो जबर है, यानी वो ऑब्जेक्ट है, उसकी मदद की जाएगी। तर्जमा कीजिए तनसुरु। अच्छा, इसके एक से ज्यादा जवाब होंगे, अब आप कर सकते हैं इसको एक से ज्यादा जवाब। जी सना जुल्फकार, अदीबा कौसर, जी बिल्कुल ठीक। फवाद अशरफ, अब्दुल रहमान गिल, अरमीन बिनते यासर, जी बिल्कुल ठीक। आप मदद करते हैं और आप मदद करेंगे, इस साला बिल्कुल ठीक, दोनों आएंगे इसमें, ठीक है। जब ये दोनों ऑप्शन दिए हो तो आपने दोनों को ही टिक करना है, अगर एक दिए हो तो फिर एक को करना है। हल तंसुरूना, इसका जवाब बताएं। हल तंसुरूना। अरमीन बिनते यासर, फवाद अशरफ, सना जुल्फिकार, अब्दुल रहमान गिल, जी बिल्कुल ठीक। हल तंसुरूना, नाअम नंसुरु, अदीबा कौसर, जी बिल्कुल ठीक, बी यानी नाअम नंसुरु। अब इसी पैटर्न पे, जिस पैटर्न पे नासरा यंसुरु है, उस पैटर्न पे कुछ और अफाल, जी बिल्कुल ठीक, बिलाल हुसैन, इरसाल अरब, कुछ और अफाल की हम प्रैक्टिस करते हैं। जैसे नासरा था उसी तरह से खलाका है। खलाका, खलाकू, खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना, माजी में कोई फर्क नहीं। मुदारे में आके फाअला यफअलु से कैसे डिफरेंट हुआ? यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं। तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ। तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। यखलुकु, यखलुकूना, तखलुकु, अखलुकु, तखलुकूना, नखलुकु। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं। तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ। तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। जी कौन करवाएगा? जी फवाद अशरफ आप करवाएं। जी सिस्टर, मैं बताती हूँ। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। जजाकल्ला सिस्टर। मरियम सलमान आप करवाएं। मरियम सलमान। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु अब आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, अ, तखलुकु आप सब पैदा करते हैं, तखलुकूना। वो मेरा थोड़ा लिखा हुआ ऊपर आ रहा है, नजर नहीं आ रहा ना। नख नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। जजाकल्ला सिस्टर। अदीबा कौसर सिस्टर आप करवाएं। इसमें यहलुकु वो पैदा करता है, यहलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तहलुकु आप पैदा करते हैं, अहलुकु मैं पैदा करता हूँ, तहलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नहलुकु हम सब पैदा करते हैं।
جزاک اللہ سسٹر. اب اس کی عربی بول چال. اب یہ دیکھیں کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہر چیز کا خالق اللہ ہے. تو ہم جب وہ غائب کے لیے یا کسی اور کے لیے یوز کر رہے ہیں تو ہم اس کا جواب نہیں یعنی لا میں دے رہے ہیں. تو عربی بول چال میں سسٹر ثنا میں کوشچن کرتی ہوں، آپ آنسر کیجئے گا. حل جی. یخلقو، لا یخلقو. حل یخلقون، لا یخلقون. حل تخلقو، لا اخلقو. حل تخلقون. لا نخلقو. جزاک اللہ سسٹر. اب وہی بات دوبارہ سے بار بار دہرائی جا رہی ہے کہ اگر آخر میں دو پیش ہیں تو وہ اصلی حالت ہے، اگر دو زبر ہے تو وہ بدلی ہوئی حالت ہے. یعنی اگر شیئن ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا چیز نے، اور شیئن ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا چیز کو. تو یہاں پر ہم حل یخلق شیئن کر رہے ہیں کہ کیا اس نے وہ چیز پیدا کی، کوئی بھی چیز ہو کیا اس نے یہ چیز پیدا کی. تو اس کا جواب ہم نہیں میں دے رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہر چیز کا خالق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. آپ میں سے میں کوشچن کرتی ہوں اور اس سال ریب آپ آنسر کیجیے گا. حل یخلق شیئن. اس سال ریب اپنے آپ کو انمیوٹ کیجیے. لا يخلق شيئا. حل یخلقون شیئن. لا يخلقون شيئا. حل تخلق شیئن. لا أخلق شيئا. حل تخلقون شیئن. لا نخلق شيئا. جزاک اللہ. اب اگر کوشچن کیا جائے میں یخلقو، اس کو کس نے پیدا کیا، تو ہم سب کا جواب کیا ہوگا؟ اللہ یخلقو، اللہ نے ہی اسے پیدا کیا. کیونکہ ہر ایک کو صرف اور صرف اللہ ہی پیدا کرتا ہے. ترجمہ کیجئے یخلقو، چیٹ باکس میں لکھیے. جی فواد اشرف، ثنا ذوالفقار، فریدہ امجد، ارسال عارب، ادیبہ کوثر، ارمین بنت یاسر. جی بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں سب. مریم سلمان، بالکل ٹھیک، وہ پیدا کرتا ہے. حل یخلقون شیئا، اس کا جواب ابھی ہم نے یہ بھی بول چال میں کیا ہے نا. ثنا ذوالفقار، فواد اشرف، ارمین بنت یاسر، ارسال عارب، فریدہ امجد، مریم سلمان. لا یخلق میں یخلق. ادیبہ کوثر. جی اب اگلا سوال آ گیا. میں یخلق. فواد اشرف، ثنا ذوالفقار، ارمین بنت یاسر، فریدہ امجد، ادیبہ کوثر، ارسال عارب، اللہ یخلق، مریم سلمان. بالکل ٹھیک، اللہ یخلق، اللہ نے ہی اس کو پیدا کیا. اب یہ آپ کا ہوم ورک ہے، بالکل اسی پیٹرن پہ جس پہ خالقہ سے یخلقو اور ناصرہ سے ینصرو تھا، اسی طرح سے ذاکرہ سے یذکرو وہ ذکر کرتا ہے، یذکرونا وہ سب ذکر کرتے ہیں، تذکرو آپ ذکر کرتے ہیں، اذکرو میں ذکر کرتا ہوں، تذکرون آپ سب ذکر کرتے ہیں، نذکرو ہم سب ذکر کرتے ہیں. یہ آپ کا جو ہے ہوم ورک ہے. اور دوسرا ہوم ورک ہے آبادا سے، یہ بھی اسی پیٹرن پہ ہے. یابدو، یابدو وہ عبادت کرتا ہے، یابدونا وہ سب عبادت کرتے ہیں، تابدو آپ عبادت کرتے ہیں، آبدو میں عبادت کرتا ہوں، تابدونا آپ سب عبادت کرتے ہیں، نابدو ہم عبادت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دو آپ کے ہوم ورک ہیں. اب ہم بڑھتے ہیں آج کے نقطۂ تعلیم کی طرف. آج کے نقطۂ تعلیم میں ہم چھٹا ہوم ورک ڈسکس کریں گے. 5 ہوم ورک ہم اب تک کر چکے ہیں. چھٹا ہوم ورک ہے اپنے ساتھی سے قرآن کی باتیں کرنا. ہم روزانہ ہزاروں باتیں کرتے ہیں، گھر والوں سے، دوستوں سے، ساتھیوں سے، کام پر اور بزنس پر بہت زیادہ باتیں کرتے ہیں. اور ہمارا چھٹا ہوم ورک جو ہے وہ ان باتوں سے ریلیٹڈ ہے کہ ہم کیا باتیں کرتے ہیں.
آپ اپنے دوستوں سے عہد کریں کہ آپ روزانہ 3 الفاظ یا ایک آیت پر بات کریں گے کم از کم. آپ بہت سی باتیں کرتے ہیں نا، اگر اس میں سے آپ صرف کچھ منٹ آپ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سیکھنے کے لیے لگا دیں، اور آپ یہ روز کے لیے ایک عہد کر لیں اپنے کسی بھی ساتھی کے ساتھ کہ آپ روزانہ کم از کم 3 الفاظ یا ایک آیت پر بات کریں گے، تو کیا ہوگا کہ انشاءاللہ اس کا اجر ملے گا اور وہ بہترین گروپ میں شمار ہوگا جب آپ وہ قرآن کی باتیں کریں گے. جیسا کہ حدیث میں وعدہ کیا گیا ہے، خیرکم من تعلم القرآن و علمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تو جب ہم کسی بھی آیت کی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ساتھ لکھا ہوا تھا نا علم سکھائیے، تو ہم اگر سیکھنے کے ساتھ ساتھ سکھانے والوں میں سے ہو جائیں گے تو کیا ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کے نزدیک بہترین لوگوں میں سے ہو جائیں گے. اور وہ محفل جہاں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب دہرائی جاتی ہے، وہ بہترین محفل میں شمار ہوتی ہے. اور یہی پریکٹس ہم ایک طرح سے ٹیچر بناتی ہے. سیکھنے کا بھی بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو بھی سیکھیں وہ دوسروں کو سکھائیں. میرا الحمدللہ یہ 5واں بیچ چل رہا ہے اور میں ہر بیچ میں کچھ نہ کچھ نیا ضرور سیکھ رہی ہوتی ہیں. میں 3 دفعہ فارملی یہ والا کورس کر چکی ہوں اور انفارملی تو بہت زیادہ دفعہ کر چکی ہوں، لیکن اس کے باوجود جب میں کروا رہی ہوتی ہوں تو ہر دفعہ کوئی نہ کوئی نئی چیز جو ہے وہ مجھے کلیئر ہوتی ہے، میرے سامنے آتی ہے جو مجھے پہلے نہیں پتا ہوتی. الحمدللہ. یاد رکھیے آج کے سبق یعنی سبق نمبر 13 کے اختتام تک ہم 156 الفاظ سیکھ چکے ہیں. یعنی صرف 13 گھنٹوں میں ہم قرآن مجید میں آنے والے 32,111 جو الفاظ ہیں وہ سیکھ چکے ہیں. اور یہ صرف اس کورس کی وجہ سے ممکن ہوا ہے کہ یہ کورس اتنے اچھے طریقے سے ڈیزائن کیا گیا کہ ہم اتنے کم ٹائم میں اتنے زیادہ الفاظ قرآن مجید میں آنے والے سیکھ پائے ہیں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.